बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी कबल अज़ बौसत के यादगार वाक़यात में से एक बहुत अहम वाक़या वो हलफ है जो कुरैश के मुख्तलिफ खानदानों के चंद अफराद ने बाहमी तौर पर तय किया। आन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इस मुआहदे में एक रुकन के तौर पर शरीक थे। जेर नजर वाक़या आन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक के 20वें साल का है। अरबों की सारी खराबियों के बावजूद उनके अंदर अभी तक इखलाक हसना की बाज बाकियात मौजूद थीं। जुल्म के खिलाफ कभी कभार उनकी रगे हमियत जाग उठती थी और वो जालिम से मजलूम का हक दिलाने के लिए सीना सपर हो जाते थे। कबीला बनु जुबैद का एक शख्स कुछ माले तजारत लेकर मक्का आया। उसकी बेटी भी उसके साथ थी। उस ताजर से उसका सामान मक्का के मशहूर और मालदार सरदार आस बिन वाइल ने खरीद लिया, लेकिन उसने सीना जोरी करते हुए उस जुबैदी ताजर की बेटी को भी अपने कब्जे में ले लिया। वो अजनबी शख्स खाना काबा में आया और खाना काबा का गुलाफ पकड़कर बुलंद आवाज से रोते पीटते हुए फरियाद करने लगा, ऐ शहर मक्का के शुरफा, तुम्हारे बासर आदमी आस बिन वाइल ने मुझसे जबरदस्ती मेरी बेटी छीन ली है। मैं मुसाफिर और मजलूम हूँ, तुम्हारी खिदमत में दरख्वास्त गुजार हूँ कि मेरी दाद रसी करो और मेरी बेटी मुझे वापस दिलाओ। कुरैश के कुछ नौजवानों ने उस मजलूम की आहो पुकार सुनी तो अल्लाह तबारक व तआला ने उनके दिलों में ये बात डाल दी कि मर्दानगी का तकाजा है इस मुसाफिर की दाद रसी की जाए। जब तारीख में हम इस वाक़ये का मुताला करते हैं तो दिल से ये बात उठती है कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने घर के अंदर एक मजलूम की दाद रसी को शर्फ़े कबूलियत बख्शते हुए उन लोगों के दिल खैर की जानिब आमादा कर दिए। ये कितने लोग थे इस पर कोई मुस्तनद हवाला हमारी नज़र से नहीं गुजरा। अलबत्ता गुमान गालिब ये है कि ये लोग दर्जन भर के लगभग होंगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनमें पेश पेश थे। ये सब लोग उस जुबैदी को अपने साथ लेकर आस बिन वाइल के दरवाजे पर पहुंचे। उसे बाहर बुलाया गया और सबने यक जुबान कहा कि इस मजलूम पर तुमने क्यों जुल्म ढाया है। उस जालिम ने कहा, मैंने कोई जुल्म नहीं किया, वो लड़की कनीज है। जब माल का सौदा किया था तो ये लड़की भी मैंने इस शख्स से खरीद ली थी। आस बिन वाइल का जवाब सुनकर वफद के लोगों ने जुबैदी से वजाहत मांगी तो उसने कहा, खाना काबा की अजमत और तकद्दुस की कसम, मैंने अपनी लड़की बेची नहीं है और ना ही वो कनीज है, वो मेरी बेटी है। और उस शख्स ने अपनी कुव्वत के बलबोते पर जबरदस्ती उसे अगवा करके अपने घर में डाल लिया है। इस पर वफद के लोगों ने सख्ती के साथ आस बिन वाइल से बात की तो उस बदबख्त ने अपने जुर्म का इतराफ कर लिया और जुबैदी की लड़की उसे वापस देना पड़ी। लड़की वापस करने के वक्त बदबख्त आस ने अरकाने वफद से कहा कि मैं कल सुबह लड़की वापस करूंगा, एक रात मुझे उसके साथ गुजार लेने दो। वफद के तमाम गैरतमंद अरकान ने उसे सख्ती के साथ इस इरादे बद पर शर्म दिलाई और कहा कि यह हरगिज मुमकिन नहीं। चुनांचे उसे अपने शैतानी इरादे पर अमल का मौका ना मिला। जुबैदी की बेटी उसे वापस दिला दी गई। अब उसने अपनी बेटी को साथ लिया और अपने इलाके की तरफ रवाना हो गया। जाते हुए वो और उसकी बेटी इन तमाम नौजवानों को दुआएं दे रहे थे जिन्होंने उनकी दाद रसी की। मजलूम की बद्दुआ भी रब्बे अर्श तक बिला रोक टोक पहुंचती है और उसकी दुआ भी। वो कुरैशी नौजवान खुश नसीब थे जिन्होंने मजलूम से दुआएं ली। जब इस तनाज़े का फैसला बहुस्न खूबी हो गया तो वफद के अरकान में से बाज ने मशवरा दिया कि इस किस्म के वाक़यात वक्तन फवक्तन रूनमा होते रहते हैं। क्या ही अच्छा हो कि हम आपस में हलफ उठाएं कि हम जालिम के मुकाबले पर हर मजलूम की मदद करेंगे, ख्वाह वो कोई भी हो। चुनांचे ये सब लोग अब्दुल्ला बिन जदान के घर पर इकट्ठे हुए और अल्लाह के नाम पर सबने हलफ उठाया, जिसके अल्फाज ये थे, हम हलफ उठाते हैं कि गसब शुदा चीज मालिक को वापस दिलाएंगे और आज के बाद किसी पर जुल्म बर्दाश्त नहीं करेंगे। हर मजलूम की दाद रसी होगी और जालिम को उसके जुल्म की सजा दी जाएगी। अल फजूल का मानी है वो चीज जो जुल्म के साथ छीनी जाए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, मैंने अब्दुल्ला बिन जदान के घर में जो हलफ उठाया था, आज इस्लामी दौर में भी अगर कोई मुझे इसकी तरफ दावत दे तो मैं लब्बैक कहूंगा। बाहवाला अल बिदाया वन नहाया। इस हलफ को हलफ अल फजूल कहने की 3 वजूहात बयान की गई हैं। एक तो ये कि हलफ में जितनी बातें की गई थीं वो इखलाकी फजाइल के जुमरे में आती हैं। दूसरी ये कि फजूल उस मता को कहा जाता है जो जबरो जुल्म से छीन ली जाए। तीसरी वजह यह है कि इस हलफ में शामिल होने वाले अफराद में से 3 के नाम फजल थे। मौर्रख हल्बी ने अपनी तारीख में मजीद एक वजह बयान की है कि इन लोगों ने यह भी हलफ उठाया था कि अपनी कमाई में से जरूरत से जायद माल मेहमानों की ज़ियाफत के लिए खर्च करेंगे
ابن کثیر نے لکھا ہے کہ 3 ارکان حلف اس نام سے موسوم تھے۔ نمبر 1 الفضل بن فضالہ، نمبر 2 الفضل بن وداع، نمبر 3 الفضل بن الحارث۔ یہ ابن قتیبہ کی روایت میں بیان ہوئے ہیں، جبکہ ابن کثیر نے دوسری روایت مورخ سہیلی کے حوالے سے لکھی ہے اور اس میں یہ نام آئے ہیں: الفضل بن شراح، الفضل بن وداع اور الفضل بن فضاع بروایت البدایہ والنہایہ۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی پوری زندگی میں جب بھی اس حلف کو یاد کرتے تو اس کی تعریف ضرور فرماتے۔ ایک مرتبہ آپ نے فرمایا، عبداللہ بن جدعان کے گھر پر میں نے جس حلف میں حصہ لیا تھا، مجھے اس کا اتنا احترام ہے کہ اگر کوئی مجھے سرخ ہونٹوں کا گلہ بھی پیش کرے تو میں اس کو ہرگز نہیں توڑوں گا۔ آج دور اسلام میں بھی مجھے کوئی اس حلف کی طرف بلائے گا تو میں اس کا مثبت جواب دوں گا۔ زمانہ جاہلیت میں قریش کے اہل خیر نے جتنے اچھے کام کیے ہیں، ان میں سے ایک بہت عظیم کارنامہ ہے۔ آن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت سے قبل اس واقعے کا ظہور اللہ کی طرف سے ایک خاص نعمت تھی، جس پر آن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیشہ اللہ کا شکر ادا کیا۔ بروایت البدایہ والنہایہ۔ ہماری نظر سے اسی باب میں ایک دلچسپ روایت گزری ہے، جس کے مطابق ولید بن عتبہ بن ابی سفیان حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھتیجا اور حضرت حسین بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان ایک تنازع پیدا ہوا۔ ولید جب مدینے کا گورنر مقرر ہوا تو اس نے اپنی قوت کے بل بوتے پر سیدنا حسین بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک جائیداد جو ذوالمروہ کے مقام پر تھی قبضے میں لے لی اور گورنری کا رعب جمانے لگا۔ حضرت حسین بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ گورنر ہاؤس میں تشریف لے گئے اور آپ نے فرمایا، اے ولید، تم میری جائیداد سے قبضہ اٹھا لو۔ اگر ایسا نہیں کرو گے تو میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ پھر میں اپنی تلوار نکال لوں گا اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں کھڑے ہو کر اعلان کروں گا کہ اے اہل ایمان، آج پھر حلف الفضول کو دہرانے کا لمحہ آ گیا ہے۔ عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس وقت وہاں موجود تھے۔ انہوں نے فرمایا کہ میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ حسین کا حق اگر واپس نہ کیا گیا تو میں بھی اس کے حصول کے لیے اپنی تلوار نکال کر اس کے ساتھ کھڑا ہو جاؤں گا، پھر یا تو اس کا حق دلوا کے رہوں گا یا جان کی بازی لگا دوں گا۔ حضرت مسعور بن مخرمہ بن نوفل ظاہری تک یہ بات پہنچی تو انہوں نے بھی یہی اعلان کیا جو عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا تھا۔ پھر اس تنازع کی خبر حضرت عبد الرحمن بن عثمان بن عبداللہ تیمی تک پہنچی تو انہوں نے بھی وہی الفاظ دہرائے۔ والی مدینہ ولید بن عتبہ کو جب اس صورتحال کا پتہ چلا تو اس نے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حق انہیں واپس دے کر راضی کر لیا۔ بروایت البدایہ والنہایہ۔ حقدار کو اس کا حق دلانے کی کاوش اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک محبوب ترین عمل ہے۔ اللہ کے نبیوں کی آمد کا مقصد بھی قرآن نے یہی بیان کیا ہے کہ عدل قائم ہو اور ظلم مٹ جائے۔ مظلوم کے حق میں اگر لوگ کھڑے ہوں تو ہر دور میں ظالموں کو ان کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پڑتے ہیں۔ المیہ یہ ہوتا ہے کہ معاشروں کے اندر بے حسی اور ذاتی مفادات کی سوچ پختہ ہو جاتی ہے، نتیجتاً ظالم منہ زور ہو جاتا ہے اور مظلوم بے بس و مجبور ہو کر دھکے کھاتا پھرتا ہے۔ سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس قدر واضح ہے کہ ظلم کا خاتمہ شان مومنانہ اور فرض عین ہے۔ آج اس جذبے کو پھر سے زندہ کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ حق بات پر ڈٹ جانے اور حقداروں کا ساتھ دینے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، اس حال میں کہ ہم اہل بیت کی محبت سے سرشار ہوں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت سے ہمارے دل منور ہوں۔ آمین یا رب العالمین۔ گزارش ہے کہ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ کر نیچے کمنٹ باکس میں اوکے لکھ دیں۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔